बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वेलकम टू द स्टडी ऑफ एमसीक्यूज़ के इंग्लिश वोकैबुलरी के सेशन में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और आज के इस डाउन वोकैबुलरी सेशन में हम 5 पावरफुल वर्ड्स जो है वो देखेंगे। ये 5 वर्ड्स हैं विवेशियस, बेरेफ्ट, अडम्बरेट, पेनिटेंट एंड एग्रेंडाइज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो फर्स्ट वर्ड हमारे पास विवेशियस। विवेशियस जो है एडजेक्टिव है, इसका मतलब है पुरजोश और मुतहर्रिक। इसकी डेफिनेशन है हैप्पी एंड लाइवली इन ए वे दैट इज़ अट्रैक्टिव, यानी इतना उम्दा और इतना खुश होना कि जो दिलकश लगे जिससे आप अट्रैक्ट हों। अट्रैक्टिव पर्सनालिटी का मतलब होता है पुरकशिश शख्सियत। लाइवली इन टेम्पर, कॉन्डक्ट और स्पिरिट, या मिजाज अपने रवैये और जज्बे के हवाले से बहुत उम्दा खुसूसियात के हामिल जो चीज़ होती है उसे विवेशियस कहते हैं। विगरस का मतलब होता है ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तवाना और सेहतमंद, चुस्त और चालाक। और एनिमेटेड का मतलब होता है पुरजोश, मुतहर्रिक और तवाना। तो ये जितने भी अल्फाज हैं ये इसकी डेफिनेशन है, यानी कॉन्टेक्सचुअल मीनिंग है, यानी ये वर्ड जो है एक से ज़्यादा तरीके से मुख्तलिफ सिचुएशंस में इस्तेमाल होता है। इसके सिनोनिम्स हम देखते हैं। एक्टिव का मतलब होता है जनाब जो बहुत बंदा जो है मुतहर्रिक होता है। एनिमेट का मतलब भी होता है मुतहर्रिक और तवाना। एनर्जेटिक, फुल ऑफ एनर्जी। जॉन्टी का मतलब होता है जो वज़ाक़ता में लिबास के हवाले से खुश खुर्रम होता है, वज़ाक़ता में खुश खुर्रम होता है और खुश लिबास होता है, उसे जॉन्टिंग कहते हैं। स्प्राइटली का मतलब होता है खुश मिजाज या दिल, जिंदा दिल जिसे कहते हैं उसे कहते हैं। स्पिरिटेड का मतलब होता है जो स्पिरिट्स जज्बात से भरपूर होता है। और लाइवली का मतलब होता है बहुत उम्दा शख्सियत। अब इसके एंटोनिम्स या उलट अल्फाज देखते हैं। डेड यानी मुर्दा। इनएक्टिव का मतलब होता है जो बिल्कुल भी एक्टिव नहीं होता। लैंग्विड का मतलब होता है बिल्कुल बई मुर्दा, लाइफलेस, जिसमें बिल्कुल ज़िंदगी नहीं होती। लिम का मतलब होता है लंगड़ा या लंगड़ा कर चलने वाला। इसका एक कॉन्टेक्चुअल मीनिंग ये भी है कि आहिस्ता आहिस्ता चलना या आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाकर चलना। स्पिरिटलेस जो बिल्कुल जज्बात से आ रही होता है, जबकि वैपिड का मतलब होता है बेजायका, बेमज़ा और फीका। इसका सेंटेंस या एग्जाम्पल है हिज ब्रदर वाज विवेशियस एंड चार्मिंग। उसका भाई पुरजोश, मुतहर्रिक और पुरशक़्क़स शख्सियत का हामिल है। नेक्स्ट वर्ड है बेरेफ्ट। बेरेफ्ट भी एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है गमज़दा। इसकी डेफिनेशन है डिप्राइव्ड और रॉब्ड ऑफ द पोजेशन और यूज़ ऑफ समथिंग, यानी किसी चीज़ की मलकियत या किसी चीज़ के इस्तेमाल से महरूम हो जाना, या किसी चीज़ की मलकियत या किसी चीज़ के इस्तेमाल जो इस्तेमाल है उसका छिन जाना, चोरी हो जाना या गुम हो जाना। दूसरी कॉन्टेक्चुअल इसकी मीनिंग है लैकिंग समथिंग नीडेड, यानी कोई चीज़ जो इसकी अशद ज़रूरत है उसकी कमी वाक़ई हो जाना। इस कैफियत को भी बेरेफ्ट कहते हैं। या सफरिंग द डेथ ऑफ ए लव्ड वन, यानी आपने किसी करीबी अजीज़ की मौत का सदमा हो जाना या किसी अजीज़ का चले जाना, उसकी मौत वाक़ई हो जाना, तो इस कैफियत को भी बेरेफ्ट कहते हैं। तो ये इस वर्ड की डेफिनेशन है, मुख्तलिफ कॉन्टेक्चुअल मीनिंग्स हैं। सिनोनिम्स इसके हैं बेरीव्ड। बेरीव्ड का मतलब होता है गमज़दा और रॉब्ड ऑफ का मतलब होता है छिन जाना, चोरी हो जाना। इसके एंटोनिम्स हम देखते हैं फिल्ड यानी भरा हुआ। फ्लश का मतलब होता है आसूदगी का दौर, खुशहाली का दौर, मालदार होना। फ्रॉड का मतलब होता है पुरमानी। फुल एंड रेप्लेट का मतलब है भरा हुआ, बहुतात या कसरत जब किसी चीज़ की होती है तो उसे रेप्लेट कहते हैं। ये बेरेफ्ट के उलट अल्फाज हैं। एग्जाम्पल इसके देखते हैं। द पुअर आर यूजुअली बेरेफ्ट ऑफ बेसिक अम्यूनिटीज़, जो गरीब लोग होते हैं वो अमूमन बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी से महरूम होते हैं। ये इसके एक कॉन्टेक्चुअल मीनिंग की एग्जाम्पल है। दूसरी इसके एग्जाम्पल है द बेरेफ्ट फैमिली वाज कंडोल्ड ऑन द डेथ ऑफ देयर सन, जो गमज़दा फैमिली है उसे उसके बेटे की वफात पर ताज़ियत की गई। थर्ड वर्ड है हमारे पास अडम्बरेट। अडम्बरेट का मतलब होता है हल्की सी झलक, ये वर्ब है। किसी चीज़ की हल्की सी झलक को अडम्बरेट कहते हैं। इसकी डेफिनेशन देखते हैं। डिस्क्राइब रफली और ब्रीफली, यानी किसी चीज़ को बड़े सरसरी या मुख्तसर अंदाज में बयान करना, उसे अडम्बरेट कहते हैं। या गिव द मेन पॉइंट्स, या सिर्फ जो मोटे मोटे और अहम निकात होते हैं वो बयान करना, यह भी अडम्बरेट कहलाता है। और समरी, या किसी चीज़ को समराइज करना, सिर्फ उसके बुनियादी निकात को पेश करना। इसका एक कॉन्टेक्चुअल मीनिंग है स्केच और आउटलाइन ऑफ अ बुक, यानी किसी किताब की स्केच या आउटलाइन भी वो भी अडम्बरेट कहलाती है। तो ये इसकी डेफिनेशन और मुख्तलिफ कॉन्टेक्चुअल जो है वो मीनिंग है। अब हम इसके देखते हैं सिनोनिम्स यानी हम मानी अल्फाज। ऑगर एंड फोल्टर। ऑगर एंड फोल्टर का मतलब होता है निशानदेही करना,
پیش گوئی کرنا، کسی چیز کے بارے میں پہلے سے بتانا، پہلے سے اشارہ دینا. ہاربنجر کا مطلب ہوتا ہے پیش خیمہ ثابت ہونا، کسی چیز کا پیش خیمہ ثابت ہونا. انڈیکیٹ کا مطلب ہوتا ہے اشارہ کرنا، انٹیمیٹ کا مطلب ہوتا ہے اشارہ کرنا، انفارم کرنا، اور سجیسٹ کا مطلب ہوتا ہے تجویز کرنا. اینٹونیم سے الٹ الفاظ اس کے ہیں جناب ڈیٹیل، بالکل تفصیل میں جانا، ویل پلان، بڑی پلاننگ کے ساتھ کسی چیز کو کرنا. ایگزامپل ہم اس کی دیکھتے ہیں، وی شوڈ اڈمبریٹ آور پلانس فرسٹ ٹو ٹرانسلیٹ دیم انٹو ریالٹی، یعنی ہمیں اپنے منصوبوں کو عملی جامہ پہلانے کے لیے پہلے ان کی جو ہے ہمیں خاکہ بنانا چاہیے، ان کی جو بنیادی نکات ہیں ان کو امپورٹنٹ پوائنٹس کو اسکیچ آؤٹ کرنا چاہیے. دوسری اس کی ایگزامپل ہے گورنمنٹ اڈمبریٹس ڈیولپمنٹ پروگرامس ان دی اینوئل بجٹ، یعنی گورنمنٹ جتنے بھی اس کے ترقیاتی پروگرام ہوتے ہیں اس کا سالانہ جو بجٹ ہوتا ہے اس میں اس کا خاکہ پیش کرتے ہیں. تھرڈ ورڈ ہمارے پاس ہے پینیٹنٹ. پینیٹنٹ ایڈجیکٹو اینڈ ناؤن دونوں کے طور پر جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے شرمندہ ہونا یا معافی مانگنا. ڈیفینیشن اس کی دیکھتے ہیں، فیلنگ آر ایکسپریسنگ، یعنی جذبات یا اظہار کرنا یا محسوس کرنا. کس کا محسوس کرنا؟ ریمارس فار مسٹیکس، یعنی پریشانی اور افسوس کا محسوس کرنا یا اظہار کرنا اپنے غلط کاموں پر، اس کو پینیٹنٹ کہتے ہیں. ہمبل اور ریگریٹفل پین اور سارو فار سینز اور آفینسز، یعنی جب آپ کوئی گناہ کرتے ہیں یا غلط کام کرتے ہیں تو اس کے اوپر ہمبل ہو جانا، اس کے اوپر پشیمانی اور افسوس کا اظہار کرنا، اسے اس کیفیت کو پینیٹنٹ کہتے ہیں. سینونیمز اس کے ہیں اپالوجیٹک، یعنی معافی کا طلبگار. کمپنکشنز کا مطلب ہوتا ہے پچھتاوا کرنا، ندامت کا اظہار کرنا. ریگریٹفل کا مطلب ہے قابل افسوس. ریمارسفل کا مطلب یہ ہوتا ہے افسوس کرنا. ریوفل کا مطلب ہوتا ہے شرمسار یا نادم. ریوفل سے بنتا ہے ریوفلنس، شرمندگی، ندامت. اینڈ ریوفلی کا مطلب ہوتا ہے شرمندگی سے. اس کے اینٹونیم ہے امپینیٹنٹ. امپینیٹنٹ، ریمارسلیس، ان اپالوجیٹک اینڈ ان ریپینٹنٹ. ان سب کے معنی یہ ہیں کہ بالکل بھی پچھتاوے کا اظہار نہ کرنا، بالکل معافی کے طلبگار نہ ہونا، پریشانی اور افسوس کا اظہار نہ کرنا. یہ سارے الفاظ اس کے الٹ معنی ہیں. یہاں ہم ایک چیز اور بھی دیکھتے ہیں کہ جس ورڈ سے پہلے اکثر اگر جس کے ساتھ ام لگتا ہے یا کسی ورڈ کے ساتھ لیس لگتا ہے یا کسی ورڈ کے ساتھ ان لگتا ہے اس کے شروع میں، تو اس کے معنی جو ہے وہ الٹ ہو جاتے ہیں. کسی ورڈ سے پہلے اگر ان لگتا ہے تو اس ورڈ کے معنی کو وہ اس کے مخالف یعنی الٹ کر دیتا ہے. اسی طرح اگر اس کی ورڈ کے آخر میں لیس کا استعمال ہوتا ہے تو وہ بھی اس کے معنی الٹ ہو جاتے ہیں. اسی طرح کچھ الفاظ کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں اس کے ساتھ جو ام لگتا ہے، جیسے پیشنٹ کے ساتھ ام پیشنس، پراپر کے ساتھ ام پراپر. تو ام کے الفاظ بھی جب کسی ورڈ کے ساتھ لگتے ہیں، ایڈیشنلی لگتے ہیں، تو وہ اس کے معنی کو الٹا دیتے ہیں. یہ ایڈیشنل انفارمیشن ہے، ہماری ضرورت کے لیے ہے. بعض اوقات اس طرح کے ورڈس آ جاتے ہیں. اس کے ایگزامپل بھی دیکھتے ہیں. دی پینیٹنٹ ٹارگیٹ کلیئر واز اریسٹڈ اینڈ براٹ بیفور کورٹ، یعنی جو نادم اور پریشان ٹارگیٹ کلیئر تھا اس کو گرفتار کر کے قانونی عدالت کے سامنے پیش کیا گیا. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس ایگرینڈائز. ایگرینڈائز جو ہے یہ ورب ہے، اس کا مطلب ہے ترقی دینا یا بڑھانا. اس کی ڈیفینیشن ہم دیکھتے ہیں، ٹو میک گریٹ اور گریٹر، یعنی کسی چیز کو عظیم سے عظیم تر بنانا. یا اس کا مطلب یہ ہے ٹو انہانس دی پاور، ویلتھ، پوزیشن اور ریپوٹیشن آف، یعنی کسی کی پاور میں، کسی کی دولت میں، کسی مقام و مرتبے میں اور کسی کی شہرت میں اضافہ کرنا، اس کو بھی اگرینڈائز کہتے ہیں. یا ٹو ایکسپلائٹ دی سچویشن اور ٹو ڈراماٹائز دی سچویشن، یہ اس کی نیگیٹو کنوٹیشن ہے، یعنی کسی سچویشن کو خراب کرنا، ڈراماٹائز کرنا، اس کو خراب کرنا، تو اس کیفیت کو بھی اگرینڈائز کہتے ہیں. تو یہ اس کے کانٹیکسچوئل میننگس ہیں. سینونیمز کے دیتے ہیں انکریز اور انجارج، کسی چیز کو بڑھانا یا بڑا کرنا. ایکسالٹ کا مطلب کسی کی بہت زیادہ عزت و تکریم کرنا. ڈیفائی کا مطلب ہوتا ہے کسی کو اتنی عزت دینا کہ اسے اپنے معبود یا دیوتا مان لینا. ڈگنیفائی کا مطلب ہوتا ہے کسی کی بہت زیادہ عظمت بیان کرنا. ایلیویٹ کسی کو بہت بلند کرنا. میگنیفائی بہت بڑا کرنا. اینڈ گلوریفائی کا مطلب ہوتا ہے کسی کی بہت زیادہ عزت و تکریم کرنا. اس کے اینٹونیم یا الٹ الفاظ ہیں اے بیس اینڈ ڈیگریڈ. اے بیس اینڈ ڈیگریڈ کا مطلب ہوتا ہے تحقیر کرنا، تذلیل کرنا. ڈی مین کا مطلب ہوتا ہے کسی کو رسوا کرنا یا کسی کا درجہ کم کرنا. ہمبل کا مطلب ہوتا ہے بڑا جو ہے وہ نادم ہونا یا بہت اپنے آپ کو چھوٹا فیل کرنا. ہیومیلیٹ کا مطلب ہوتا ہے کسی کی
बेइज्जती या तहकीर का बायस बनना। इसकी एग्जांपल्स देखते हैं। दी पॉलिटिशियंस आर ब्लेम्ड फॉर यूजिंग देयर पोजीशंस टू एग्रेंडाइज फैमिली बिजनेस। ये इसकी एक एग्जांपल है, यानी सियासतदानों पर ये इल्ज़ाम है कि वो अपने सियासी पोजीशन या मकाम को अपने फैमिली बिजनेस की तरक्की के लिए इस्तेमाल करते हैं। दूसरा इसके जो कॉन्टेक्चुअल मीनिंग के एग्जांपल है, सिक्योरिटी फोर्सेस आर एग्रेंडाइज्ड फॉर देयर सैक्रिफाइसेस, यानी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो उन्हें उनकी कुर्बानी के बायस जो है बहुत ज़्यादा इज़्ज़त व तकरीम दी जाती है। दैट्स कम टू द एंड ऑफ दिस सेशन। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। फॉर मोर अपडेट्स एंड ट्यूटोरियल्स प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल द स्टडी ऑफ MCQs। इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ के साथ किसी नेक्स्ट वीडियो में आपकी खिदमत में फिर हाजिर होऊंगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।